अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, कुछ अफ़गानिस्तान के हवाले से कुछ लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं और इमरान खान साहब ने दूसरी जो खबर है, इमरान खान साहब का जो इंटरव्यू एचपीओ ने भी कल लिया है, कल या परसों लिया था, तो उसकी कुछ तफसीलात हैं। जो भी इंटरव्यू शाया हो गया है वो कंप्लीट, तो उसकी कुछ अपडेट्स हैं जो आप लोगों के सामने लेकर हाजिर हूँ। इससे पहले कि हम खबरों की तफसील की तरफ चलें, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं इमरान खान साहब के इंटरव्यू की, जो कि एचपीओ ने शाया किया है। और एचपीओ के जो एंकर थे जोनाथन स्वान, उन्होंने क्या क्वेश्चन किए। उनका जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो था कि क्या जी अमेरिका को पाकिस्तान अड्डे देगा, तो उस पर इमरान खान साहब ने कहा जी एब्सोल्युटली नॉट, हम अमेरिका को किसी भी सूरत में अड्डे नहीं देंगे। हाँ, हम अमेरिका के सिर्फ एक उसमें इश्तराक कर सकते हैं कि अमेरिका पीस प्रोसेस में अगर हमारा साथ चाहता है, जो हम देते आ रहे हैं अफगानिस्तान के साथ, और अमेरिका को यहाँ से हमने निकाला भी हमने ही है इस पीस प्रोसेस के तहत, हम सिर्फ उसमें अमेरिका का साथ देंगे क्या। और अगर अमेरिका ये सोचता है कि हम उसको अड्डे देंगे, अपनी ज़मीन इस्तेमाल करने देंगे कि वो अफगानिस्तान पे हमले करे और अफगानिस्तान पे नज़र रख सके और ड्रोन उड़ा सके यहाँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। और इसी एब्सोल्युटली नोट को पूरी दुनिया के मीडिया ने कोट किया, और इस टाइम ये पूरी दुनिया की मीडिया पर चल रहा है। इस टाइम इमरान खान साहब का एक वर्ड जो है ये बाकायदा यूरोपियन मीडिया के ऊपर, तो ये एक वर्ड जो है इमरान खान साहब का बॉम्ब बन के गिरा है। और ऐसे ही हमारी ओपोजिशन पे भी गिरा है, और हमारा कुछ मीडिया जो कि इस चीज़ को कोट नहीं कर रहा है, जो कि बिल्कुल भी इमरान खान साहब को नहीं सराह रहे कि जी आपने बहुत अच्छा काम किया है, वो बिल्कुल ही खामोश हैं। तो और दूसरा क्वेश्चन जो जोनाथन का था वो डायरेक्ट उसने किया चाइना के हवाले से। चाइना का एक सूबा है सिंकियांग, जिसमें बाहर का यूरोपियन मीडिया जिसको रिपोर्ट करता है कि जी वहाँ वो जो मुसलमान हैं उनके ऊपर चाइना जो है उनके कैंप्स के ऊपर जुल्म कर रहा है, और वहाँ मस्जिदें भी गिरा रहा है, और यानी कि जेनोसाइड कर रहा है, उनका बहुत ज़्यादा जुल्म कर रहा है। तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि जी आप इमरान खान साहब, आप कश्मीर और इस्लामिक फोबिया पे यूरोपियन मुल्कों को और अमेरिका को तो बहुत ज़्यादा जिम्मेदार ठहराते हैं, लेकिन आपके बिल्कुल साथ आपकी जो हमसाया मुल्क है चाइना, उसमें चाइना इतना सब कुछ कर रहा है मुसलमानों के खिलाफ, कभी आपने उसके बारे में आवाज़ नहीं उठाई। तो इमरान खान साहब को उसके ऊपर कहना था कि जी हमारी चाइना के बैकडोर जो होती हैं मीटिंग्स, हमारी उनके साथ बात हो रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये यूरोपियन मीडिया जो है ये अलग तस्वीर पेश कर रहा है चाइना की, ऐसा वहाँ कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन उन्होंने फिर सवाल किया, कहता है इमरान खान साहब इसके तो सबूत हैं बाकायदा मीडिया के ऊपर। तो इमरान खान साहब ने फिर उसको यही कहा कि जी मैं जो अब मैं तो सिर्फ मैं अब पूरी दुनिया का तो मैंने वो नहीं उठाया हुआ कि मैं सिर्फ जो हमारे मुल्क जो बॉर्डर लगता है, जो हमारा कश्मीर की हम आवाज़ उठा रहे हैं। अमेरिका ने तो और यूरोपियन मुल्कों ने तो आज तक वो नहीं सुनी। 90 लाख कश्मीरी पिछले 70 साल से जुल्म हो रहा है, तो क्या अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज़ को उसका नहीं पता कि भाई वहाँ भी क्या वहाँ हो रहा है। और बाकी फिर जो लीबिया में हुआ, जो शाम में हुआ, या जो गज़ा में हो रहा है, फ़लस्तीन में हो रहा है, जो इसराइल कर रहा है, क्या अमेरिकन को या आप लोगों को वो नज़र नहीं आता? फिर ये आप लोगों की हिपोक्रेसी नहीं है तो और क्या है? ये आप लोगों की सिर्फ मुनाफकत है, जो आप लोगों की सिर्फ चाइना नज़र आ रहा है। और वो चाइना सिर्फ आप लोगों को इसलिए नज़र आ रहा है क्योंकि वो मैशियत उसकी तरक्की करती जा रही है और वो नया आने वाला सुपर पावर बन रहा है। वो आप लोगों की हुकूमतों को चैलेंज कर रहा है, यूरोपियन मुल्कों को चैलेंज कर रहा है, नया वीटो पावर, नया सुपर पावर बनने वाला है। और उसने नया वर्ल्ड ऑर्डर लाने का भी बोला है कि जो अमेरिका की मुनाफकत थी, गरीब मुल्कों को दबाना और अपने हिसाब से उनको चलाना, तो ऐसा ये सिर्फ आप लोग उसी की वो उसकी मुनाफकत में ये सब कुछ कर रहे हैं। हालांकि जो हमारी बैकडोर डिप्लोमेसी है, जो हमारे चाइना के साथ बंद कमरे इजलास होते हैं, उनमें हमारी जो बात होती है उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये आप लोगों की सिर्फ एक मुनाफकत है। फिर जोनाथन स्वान ने एक और सवाल किया कि जी आपके मुल्क में इस्लामी फोबिया को लेके आप कहते हैं कि जी औरतें अगर लिबास कम लिबास पहनेंगी तो लाजमी बात है ये जो रेप केसेस होते हैं या ये जो सब कुछ होता है ये इसी की वजह है। तो क्या आप इसको बेहतर ये गलत नहीं कहते कि जी ये मर्द को खुद को अपने आप को संभालना चाहिए और ये तो उसके खिलाफ है? क्या पूरे यूरोप में ऐसा नहीं है? तो इमरान खान साहब ने सवाल के जवाब में कहा कि जी यूरोप का कल्चर और है, हमारा यहाँ का कल्चर और है। हम इस्लामी कानून के तहत हमारा मुल्क चलता है, तो यहाँ का कल्चर वैसा नहीं है। मैंने तो ये बात उसमें की है कि जी हम लोगों को औरतों को हिजाब और पर्दे में रखना चाहिए, और इसके ऊपर हम सख्त कानून बना रहे हैं जो कि आने वाले कुछ वक्तों में आपको नज़र आएंगे। तो इसके ऊपर फिर एंकर जो है उसने कहा जी कि आप जब क्रिकेट के दौर में थे तो आप प्ले बॉय के नाम से मशहूर थे। आपके बेडरूम की तस्वीरें जिसमें आप आउट शर्ट हैं और आपने वो तस्वीरें हैं जो आपकी मीडिया पर अभी भी नज़र आती हैं,
تو اس پہ عمران خان صاحب نے کہا وہ میری ذاتی زندگی تھی اور وہ میرے متعلق تھا اور وہ بہت پہلے کی بات ہے، تو میں آپ جہاں میرے معاشرے کی بات آتی ہے وہاں میں اس چیز کو کبھی الاؤ نہیں کروں گا۔ تو اس پہ پھر وہ اینکر صاحب بالکل خاموش ہو گیا اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر انہوں نے کہا کیا جی آپ کی یہ جو ابھی اینتھونی بلنکن آئے ہوئے تھے، امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے، ان سے آپ کی ملاقات کیوں نہیں، آپ نے ان سے ملاقات کیوں نہیں کی؟ تو آپ نے کہا کہ جی یہ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ جی یہ میرے پروٹوکول میں نہیں تھا، وہ اسٹیٹ تھے سی آئی اے کے کی طرف سے آئے تھے اور وہ اسٹیٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں، تو ان کو وہ ان کے جو پروٹوکولز تھے وہ آرمی چیف کو ملے ہیں، آئی ایس آئی کے چیف کو ملے ہیں، تو ان کا وہی پروٹوکول تھا اور وہ جس لیے آئے تھے مجھے پتا تھا، تو ہم نے تو یہ پہلے سے ہی کہہ دیا تھا امریکہ کو کہ ہم اڈے نہیں دیں گے، تو اس کی کوشش نہیں کی جائے، نہ کی جائے۔ تو اس پہ پھر وہ صحافی کہتے ہیں کہ جی اگر آپ امریکہ کو اڈے نہیں دیں گے تو آپ اس کے ساتھ کیا امریکہ کی مدد کرنا چاہیں گے؟ ابھی تک آپ نے کیا پلان بنائے ہیں کہ آپ افغانستان میں، تو پھر آپ اس کا مطلب طالبان کو سپورٹ کرتے ہیں؟ کہتے ہیں جی ہم تو عمران خان صاحب نے کہا جی ہم طالبان کو سپورٹ نہیں کرتے، ہم طالبان کے جو افغانستان میں پیس پروسیس ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں تاکہ افغان عوام جو ہے جو پچھلے 20 سال سے ایک جنگ کے ماحول میں ہے وہ بھی سکون سے رہ سکیں اور وہ بھی معیشت جو کہ پوری دنیا ترقی کر رہی ہے تو وہ بھی دنیا کے دوسرے ملکوں کے ساتھ مل کے آگے بڑھ سکیں۔ ہم تو اس پیس پروسیس کا حصہ ہیں، ہم لوگ نہ تو طالبان کو سپورٹ کرتے ہیں نہ ہی امریکہ کو سپورٹ کر رہے تھے۔ میں نے تو تبھی بولا تھا جب امریکہ یہاں جنگ کے لیے آیا تھا اور جب امریکہ نے اپنے یہاں ٹروپس گھسائے تھے نیٹو نے، تو میں نے تو تبھی کہا تھا کہ فوج اور جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکلے گا، اور آج وہ 20 سال بعد اس بات ثابت ہو گئی۔ تو اس پر وہ تھے جو جوناتhan صاحب تھے وہ بالکل خاموش ہو گیا اور انہوں نے بھی ٹاپک کو چینج کیا۔ یہ تو کچھ جو چیدہ پوائنٹس تھے جس کی وجہ سے پورے یورپین میڈیا کو، اور اس انٹرویو نے، یہ فرسٹ انٹرویو ہے عمران خان صاحب کا جو کہ امریکہ کو اڈے دینے کے حوالے سے، اور یہ افغان پالیسی، افغان پیس پروسیس اور طالبان کو لے کے جو عمران خان صاحب نے دیا ہے، جس کی اس ٹائم پورے یورپین میڈیا پر دھوم لگی ہوئی ہے، اور باقاعدہ اب یہ ان کے جو امریکن تھنکس ہیں وہ کہہ رہے تھے جی یہ تو پاکستان سے تو ہم نے جو ان کے وہ آ رہے ہیں کہ جی پاکستان ایسا کرے گا ہم نے تو سوچا ہی نہیں تھا۔ اور اب اسی سے ریلیٹڈ دوسری خبر ہے افغانستان سے۔ افغانستان کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ ہے۔ افغانستان کے جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے ان کو چینج کر دیا گیا ہے، وزیر دفاع جو ہیں ان کو بھی چینج کر دیا گیا۔ وزیر دفاع جو اب ان کے نئے ہیں وہ بسم اللہ خان صاحب ہیں، جو کہ ناردرن الائنس میں جب سوویت یونین کے خلاف جنگ لڑ رہے تھے تو تب بھی وہ چیف آف اسٹاف تھے اس ٹائم کے، تو ان کو لگا دیا گیا وزیر دفاع، اور جنرل ولی محمد خان صاحب کو چیف آف آرمی اسٹاف نیا لگایا گیا۔ اب افغانستان کے کچھ حلقوں سے اب یہ رپورٹ آ رہی ہے کہ جو چیف آف آرمی اسٹاف اور وزیر دفاع کو چینج کیا گیا ہے، ان کے فوج کے اندر جو ہے کافی بغاوت ہے طالبان کو لے کر، کہ وہ فوج جو افغان نیشنل آرمی ہے وہ بھی نہیں چاہتی کہ وہ طالبان سے لڑے، کیونکہ اب جو نئی اطلاعات آ رہی ہیں اس میں 28 صوبے ہیں افغانستان کے جس کے اوپر طالبان 80% کنٹرول حاصل کر سکیں، اور باقی 6 صوبے رہ گئے ہیں جس پر طالبان نے ابھی تک کنٹرول نہیں کیا، تو جس کی وجہ سے افغان نیشنل آرمی میں بھی جو بڑے بڑے کمانڈرز ہیں ان کا افغان طالبان کی طرف جھکاؤ ہوا ہے، اور ان کی ڈیل ہو چکی ہے۔ جو کچھ حلقے بتا رہے ہیں افغانستان کے ہی جہاں سے رپورٹس آ رہی ہیں کہ جی افغان نیشنل آرمی بھی اب یہی چاہتی ہے کہ طالبان کے ساتھ جنگ کرنا فضول ہے، ہم خود افغانستان کا حصہ ہیں، ہم اپنے ملک میں کیوں جنگ کا ماحول پیدا کریں۔ تو یہ تو تھی اب تک کی افغانستان سے کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ۔ اور امریکن تھنک ٹینک جو اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ طالبان جتنی تیزی سے افغانستان کے اوپر کنٹرول حاصل کر رہے ہیں، جس تیزی سے وہ چل رہے ہیں، لگتا ہے کہ فوجوں کے انخلاء سے، امریکن فوجوں کے انخلاء سے پہلے ہی طالبان افغانستان کا اقتدار سنبھال لیں گے۔ تو اس کے بارے میں امریکہ کو کچھ کرنا چاہیے، جس کی وجہ سے اب اشرف غنی اور عبداللہ جو کہ سیکنڈ وزیر اعظم ہیں پریزیڈنٹ افغانستان کے، تو وہ اب واشنگٹن جا رہے ہیں، واشنگٹن یاترا کر رہے ہیں، جو کہ صدر بائیڈن سے ملیں گے۔ تو ابھی تک کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس تو یہی تھیں، جیسے کوئی نئی خبریں آئیں گی آپ لوگوں کے سامنے لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔